आपने सिर्फ 3 बार, देखें, या अल्लाह या मोहम्मद का ये अमल 100 बार पढ़ते ही 3 बार एक जुमला अदा करना है। देखें, मैं एक दिन में असर करने वाला वो वजीफा दूंगा दोस्तों, जो भाइयों बहनों, जो 3 बार आपने पढ़ना है और फौरी तौर पर हालात बदल जाएंगे, फौरी तौर पर घर में सुकून खुशियां आ जाएंगी। देखें दोस्तों, भाइयों बहनों, अगर आपने बड़े वजीफे पढ़े हैं, बड़ी तस्बीहात पढ़ ली, सब कुछ कर लिया, लेकिन हालात नहीं बदले, बीमारी, परेशानी, गरीबी, गर्जे, बेऔलादी, रिश्तों की बंदिश ना दूर हो सकी, अगर आपके कारोबार तबाह हो गए हैं, अगर जॉब नहीं मिलती, रिश्तों की बंदिश है, दुनिया का कोई भी मसला है, उसका एक ही हल है, आज का अमल, दुनिया का नंबर 1 अमल। अब आपने करना क्या है? देखें, आपके सामने मेरी वीडियो जैसे ही आए, आपने सबसे पहले तन्हाई में बैठ जाना है। आप पीर को पढ़ लें, मंगल, बुध, जुमेरा, जुम्मा, देखें, दिन की कोई पाबंदी नहीं है, कोई भी दिन हो, हफ्ता हो, इतवार हो, कोई भी दिन हो, लेकिन पढ़ना अल्लाह की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए। अब आप अमल सुने। देखें, आपको वो अमल देकर जाऊंगा जिसकी मैं 100% गारंटी दूंगा। देखें, या अल्लाह या मोहम्मद, या अल्लाह अल्लाह पाक का ज़ाती नाम है और या मोहम्मद नबी पाक का ज़ाती नाम है। देखें, आपने ये वजीफ़े अपनी ज़िंदगी में इस तरह के, या बहुत सारे वजीफ़े अल्लाह पाक के नामों के, नबी पाक के नामों के आपने बहुत बार पढ़े होंगे, लेकिन आज मैं आपको गौसे पाक की किताब से वो राज दूंगा कि जिस अमल को पढ़ के लाखों लोग अपनी ज़िंदगी को बदल चुके हैं। और मैंने अपने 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 आप को, अपनी ज़िंदगी को एक दिन में मैंने अपनी ज़िंदगी को बदला। जब मैंने पहली बार ये अमल पढ़ा था, यकीन करें, मेरे पास कुछ भी नहीं था, लोगों ने मुझे बेवकूफ़ बनाया हुआ था, तू ये पढ़ ले, वो पढ़ ले, तेरे काम बनेंगे, ये होगा, वो होगा। मैं लोगों के दिए हुए वजीफ़े पढ़ता था, मुझे फ़ायदा ना होता था। फिर मेरे हाथ में गौसे पाक की किताब लगी। यकीन करें दोस्तों, भाइयों बहनों, मैंने पहली बार ये अमल पढ़ा, मेरी ज़िंदगी बदल गई। फिर मैंने अपने दुखियारे बहन भाइयों को बताना शुरू कर दिया। यकीन करें आप, मैंने जिसको भी दिया, एक दिन में, एक झटके में मैंने लोगों के हालात को बदलते हुए देखा है। अब मैं आपको डायरेक्ट राज बताता हूं, जो मैंने आज से पहले किसी वीडियो में नहीं बनाया। यानी कि मैंने ये अमल, मैंने वीडियोस में बहुत से वजीफ़े बताए, लेकिन ये वाला वजीफ़ा या अल्लाह या मोहम्मद का, जो सिर्फ और सिर्फ एक दिन में असर करता है। यानी कि इस अमल को पढ़ने के लिए आपको दोबारा ज़िंदगी में ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप एक बार पूरी ज़िंदगी में ये अमल पढ़ लेते हैं, सारी ज़िंदगी इंशाअल्लाह दुआएं देंगे। देखें, अब मेरे दोस्तों, आपने करना क्या है? देखें, बावजू अगर मुसल्ले पर बैठ जाएं तो भी ठीक है, नहीं बैठ सकते, चलते फिरते, उठते बैठते, जब दिल करे, जहां दिल करे, आपने सबसे पहले एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। सिर्फ एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें, अगर याद है। अगर आपको याद नहीं, आप छोड़ दें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, अल्लाह वालों, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ें। अब आपने फौरी तौर पर दुरूद शरीफ पढ़ते ही अमल का पहले नंबर वाला मोजिज़ाती वजीफ़ा अमल में शामिल करना है। आपको सामने स्क्रीन पर या अल्लाह का वजीफ़ा दिख रहा है। देखें, चाहे आप या अल्लाह पढ़ें, चाहे या अल्लाह पढ़ें, जैसा आपको बेहतर लगे, लेकिन आपने मेरी बताई हुई तरतीब पढ़नी है, अपनी मनमानी नहीं करनी। आज तुम्हें, ए गरीबों, अपनी मनमानी ना कीजिएगा। अगर आज तुमने अपनी मनमानी की, अपने ही तरीके से तुमने अमल किया, तो फिर अमल का फ़ायदा ना होगा, फिर मुझे जिम्मेदार ना ठहराना। देखें, मैं अल्लाह की कसम तुम्हें सच्चा वजीफ़ा देकर जाऊँगा जो एक दिन में असर करता है। यानी कि इस अमल को दूसरी बार जिंदगी में पढ़ने की जरूरत नहीं, सिर्फ जिंदगी में एक बार पढ़ लें, सारी जिंदगी इंशाअल्लाह दुआएं दोगे अल्लाह वालों। अब आपने पहले नंबर पर, देखें, सबसे पहले तो आपने कहीं भी बैठ जाएं, अपने घर में, दुकान में, दफ्तर में, किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह पर बैठें, और सबसे पहले आपने एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। अगर आप पर कोई जुल्म करता है, ज्यादती करता है, शोहर जालिम, सास जालिम, बॉस जालिम, कोई भी रिश्ता जुल्म करता है, एक दिन में लोगों का जुल्म आप पर से खत्म हो जाएगा। जालिम तीर की तरह सीधे हो जाएंगे, रूठा हुआ महबूब कदमों में होगा, दुश्मन दोस्त बन जाएंगे, नफरत करने वाले आपसे मोहब्बत करेंगे। जिंदगी की वो मुश्किलात, वो परेशानियां जो बड़े से बड़े अमल से ना दूर हो सकी, एक झटके में, एक लम्हे में दुनिया की बड़ी से बड़ी मुश्किल का, परेशानी का खात्मा होगा। अल्लाह वालों, अब आपने एक दिन में असर करने वाला ये दौलत का सुल्तानी वजीफा किस तरह पढ़ना है? देखिए, आपने सबसे पहले एक मर्तबा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर आपने दुरूद शरीफ पढ़ना। देखें, आप कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ें, दुरूद इब्राहिमी याद है वो पढ़ लें,
सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम याद है वो पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद याद है वो पढ़ लें, जो भी आपको बेहतर लगे, जो भी याद लगे। आपने सिर्फ एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना है। अब आपने दुरूद शरीफ पढ़ते ही अमल का पहले नंबर वाला मौजज़ाती वजीफ़ा जो सामने आपको दिख रहा है, देखें, या अल्लाह का आपने मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ना है। देखें, आपने या अल्लाह का वजीफ़ा या अल्लाह का वजीफ़ा तो अपनी ज़िंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा, लेकिन आज आपने या अल्लाह का वजीफ़ा मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ना है। आप कैसे पढ़ेंगे? आप पढ़ेंगे या अल्लाह अल मदद। अल्लाह वालों, आपने पहले नंबर पर या अल्लाह अल मदद। देखिए, मैं आपको दुनिया का नंबर 1 वजीफ़ा दे रहा हूँ जो एक दिन में असर करता है। तो खुदारा दुनिया के तमाम कामों को छोड़कर आज इस वीडियो को आपने अच्छी तरह इस अमल को समझना है, और जैसे ही मेरी वीडियो आप तक पहुँचे आपने फ़ौरन ये अमल कर लेना है, क्योंकि ये दुनिया का वो वाहिद अमल है जो बेक वक़्त हर मुश्किल परेशानी को दूर कर देता है। अगर आप पर अमल बंदिश जादू बद नज़री है, ये अमल झटके में, एक झटके में अमल बंदिश जादू बद नज़री तक का खात्मा कर देगा। देखिए, आपने सबसे पहला वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ना है। बड़ी तवज्जो से ध्यान से समझिएगा, ये ना हो आपकी गफलत लापरवाही में इस अमल में कोई छोटी मोटी कमी पेशी रह जाए और फिर आप लोग गलत तरीके से अमल पढ़ लें और फिर मुझे शिकवे शिकायत करें। अल्लाह वालों, फिर आपकी शिकवे शिकायत का जिम्मेदार मैं नहीं हूँगा। देखें, मैं आपको सीधा सच्चा वजीफा बताऊँगा, अल्लाह वालों की सच्ची तस्बीह बताऊँगा और फिर चला जाऊँगा। पढ़ोगे तो हालात तुम्हारे बदलेंगे, पढ़ोगे तो जिंदगी तुम्हारी संवरेगी। अल्लाह वालों, पहला वजीफा आपने दुरूद शरीफ एक बार पढ़कर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर आपने या अल्लाह अल मदद, ये एक बार हो गया। फिर दूसरी बार पढ़ें या अल्लाह अल मदद, फिर तीसरी बार पढ़ें या अल्लाह अल मदद। 3 बार पहला वजीफा पढ़कर वहीं बैठे बैठे खड़े मत होना। देखें, अमल बतलाने समझाने में थोड़ा सा वक्त ज़रूर लग रहा है, पढ़ने बैठोगे आधी 1 मिनट लग जाएगी। मेरी वीडियो अभी मिले, दोपहर में मिले, शाम में मिले, रात में मिले, दुनिया में कहीं भी हो, पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश में हो, मैं एक दिन का यानी कि एक दिन का चैलेंज करता हूं, यानी एक दिन में असर करेगा। अगर मेरे कहने पर तुमने आधी मिनट दे दी, आधी मिनट का अमल पढ़ते ही कर्जे दूर, आधी मिनट का अमल पढ़ते ही फौरन बीमारी दूर, बेऔलादी दूर, रिश्तों की बंदिश खत्म, जालिम का जुल्म खत्म, गरीबी खत्म, फाके खत्म। दोस्तों, भाइयों बहनों, यहां तक कि वो बदनजरी, वो बदनजर गंदी नजर जिसने तुम्हारी घर गृहस्थी को तबाह कर दिया है, तुम्हारे घर के हालात को तबाह कर दिया है, तुम्हारे कारोबार को, जिंदगी को तबाह कर दिया है, वो बदनजर का जड़ से खात्मा। और हमेशा बदनजर से, अमल बंदिश जादू से हिफाजत भी रहेगी, और जो पहले है तुम पर वो हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे मामलात इंशाअल्लाह। देखिए दोस्तों, भाइयों बहनों, दिल से पढ़ोगे तो हालात बदलेंगे। दिल में वसवसे रखोगे कि पता नहीं अमल असर करेगा नहीं करेगा, तो फिर अमल असर नहीं करेगा। देखें, मेरी ज़िंदगी इस अमल ने बदली है। मैं रोज़ाना 20, 25, 50 जो भी लोग आते हैं, मैं उन पर आजमाता हूँ ये अमल। यकीन करें, इस अमल ने मुझे कभी मायूस नहीं किया। मैंने जिसको भी अमल दिया, उस बंदे या बंदी ने यह शिकवा नहीं किया कि मुझे फ़ायदा ना हुआ। देखें, मैंने अल्लाह की रज़ा के लिए अपने दुखियारे बहन भाइयों तक ये सीने का राज पहुंचा रहा हूं, तो आपने भी अल्लाह की रज़ा के लिए इस वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करना है। अपने गरीब बहनों भाइयों तक, अपने दोस्तों तक, रिश्तेदारों तक, जो भी गरीब है, जो बीमार है, लाचार है, जिसको जॉब चाहिए, जिसको घर चाहिए, जिसको नौकरी चाहिए, जिसको अच्छे रिश्ते चाहिए, जिसको जो चाहिए मिल जाएगा। बस आपने अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ दरमियान में जो मैं ये ख़ास अमल बताऊंगा, ज़िंदगी में एक बार पढ़ लें, चाहे रोज़ाना पढ़ें। लेकिन दोस्तों, भाइयों बहनों, अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। देखें, आपने किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह तन्हाई में बैठकर एक बार आपने दुरूद शरीफ पढ़ लिया, एक बार आपने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर आपने जैसे ही दुरूद शरीफ पढ़ा, तवज्जो से ध्यान से समझिएगा, आपने पहला वजीफ़ा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर 3 बार या अल्लाहु अल मदद, चाहे या अल्लाहु पढ़ें, चाहे या अल्लाह पढ़ें, कोई पाबंदी नहीं है। दोनों सूरतों में आप पढ़ सकते हैं, या अल्लाहु अल मदद, या अल्लाह अल मदद, या अल्लाह अल मदद। इस तरह आपने 3 बार पढ़ लिया। 3 बार पहला वजीफ़ा यह आपने पढ़ लिया, यानी कि या अल्लाह के साथ आपने अल मदद को लगा लिया। ठीक है ना, 3 बार ये वजीफ़ा मिला के आपने पढ़ लिया। अब 3 बार ये वजीफ़ा पढ़ते ही वहीं बैठे बैठे आपको या मोहम्मद का वजीफ़ा सामने दिख रहा है। देखें, आपने या मोहम्मद को 100 बार पढ़ना है, लेकिन ऐसे नहीं पढ़ना। आज वो राज बताऊंगा जो आपको
آپ کی نسلوں کو بھر دے گا آج تمہیں، آج تمہاری خالی جھولی بھر دے گا، کیونکہ یہ وظیفہ ہی ایسا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ آپ نے یا محمد کے ساتھ غوث پاک کے اس خاص عمل کا سیکنڈ نمبر والے وظیفے میں یا محمد کے ساتھ آپ نے ایک ایسا جملہ ملانا ہے جو فوری طور پر پڑھتے ہی کوئی اللہ کا ولی تمہارے دروازے پر آئے گا اور کہے گا یہ لے اللہ نے انعام بھیجا ہے۔ میں نے کل جب ایک بہن کو دیکھیں، یوں تو میں نے بے شمار لوگوں پر آزمایا، لیکن کل دوپہر کو میں نے ایک بہن کو یہ عمل دیا، آپ یقین کریں گے اس کے گھر میں فاقے تھے، ایک وقت کی روٹی بھی نہیں تھی۔ میری حیرانگی جب ہوئی اس عورت نے جب مجھ سے وظیفہ پوچھا نا، روتے ہوئے مجھے کہتی ہے لوگوں نے مجھے بڑا بے وقوف بنایا ہے، مجھے وظیفے نہیں چاہیے، میرا کوئی روحانی علاج کر دیں۔ میں نے کہا روحانی علاج کے لیے مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کیجیے گا، لیکن پہلے یہ وظیفہ سن لیں، پہلے یہ وظیفہ پڑھ لیں، آپ کو کسی علاج کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس عورت نے اس عمل میں جو میں وظیفہ دینے لگا ہوں، اب آپ بڑی توجہ سے دھیان سے سمجھیے گا، میں نے کہا آپ نے صرف اور صرف 100 بار، جیسے ہی آپ پہلا وظیفہ یا اللہ المدد کا یعنی کہ 3 بار پڑھیں اس عمل میں، یہ ساری چیزیں آپ نے ایک جگہ پر بیٹھ کر پڑھنی ہے، چاہے 1 منٹ لگ جائے 2 منٹ لگ جائے، لیکن شیطانی وسوسوں میں نہیں آنا۔ شیطان آپ کو یہ عمل نہیں پڑھنے دے گا، کیونکہ اگر آپ نے ایک بار زندگی میں یہ عمل پڑھ لیا، میں کہتا ہوں شیطان کی ہار ہو جائے گی، شیطان تباہ برباد ہو جائے گا، کیونکہ آپ ترقی کر جائیں گے، آپ امیر ہو جائیں گے، آپ خوشیوں میں آ جائیں گے، آپ پریشانیوں سے چھوٹ جائیں گے۔ تو شیطان آپ کا کھلا دشمن ہے، وہ نہیں چاہتا آپ ترقی کریں، تو آپ نے ہر حال میں یہ عمل پڑھنا ہے۔ آپ نے اب سیکنڈ نمبر پر یا محمد کے ساتھ ایک ایسا جملہ، اور پھر اس کے بعد جو چیزیں بتاؤں گا یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں بچوں والی، ایک آدھی منٹ، دیکھیں میں روز پڑھتا ہوں اور 1-1.5 منٹ میں پڑھ لیتا ہوں۔ میں کوشش کرتا ہوں کبھی کبھار میں ظہر کی نماز کے بعد پڑھ لیتا ہوں، کبھی میں عشاء کے بعد پڑھ لیتا ہوں جب دل کرے، اور کبھی میں ویسے بھی پڑھ لیتا ہوں، جیسے دکان میں بیٹھا ہوں یا گھر میں بیٹھا ہوں میں پڑھ لیتا ہوں، سکون سے بیٹھتا ہوں، اول آخر درود شریف پڑھتا ہوں، درمیان میں یہ 3-4 چیزیں پڑھتا ہوں۔ یہ میری سمجھ لیں، یہ میری زندگی کا وہ خزانہ ہے۔ دیکھیں میں کبھی کسی دن کوئی عمل پڑھوں نہ پڑھوں، لیکن آج جو یا اللہ کا یا محمد کا عمل میں آپ کو دے رہا ہوں نا، میں روزانہ اس کو پڑھتا ہوں، کیونکہ میں اس عمل کا دیوانہ ہوں۔ میری زندگی اس عمل کے بغیر ادھوری ہے، میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اسی عمل کی وجہ سے۔ دیکھیں اب آپ نے سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، اے میرے غریب بہن بھائیو، آپ نے یا اللہ المدد کو جیسے ہی 3 بار پڑھ لیا تو آپ نے پڑھنا ہے یا محمد میری جھولی بھر دے۔ یہ پورا ایک وظیفہ ہے، یاد رکھیے گا۔ پھر دوسری بار پڑھیں یا محمد میری جھولی بھر دے۔ دیکھیں میں روزانہ آپ کے لیے نیو ویڈیوز ایک لے کے آتا ہوں، اس چینل پر ایک ہی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے اور روزانہ ایک نئے تھمبنیل کے ساتھ ایک نئی ویڈیو ہوتی ہے۔ کبھی میں نے دوبارہ کوئی پرانی ویڈیو نہیں بنا کے بھیج دیا آپ کو، روزانہ ایک نیا تھمبنیل، نیا ٹائٹل، نئی ویڈیو، نیا وظیفہ، سب کچھ نیا ہوتا ہے، پرانا یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا؟ تو میں یہ ذہن میں ڈال دوں آپ کے، یہاں پر روز ایک نئی ویڈیو بنائی جاتی ہے، روز نیا مواد، نیا کنٹینٹ، اور بالکل صاف ستھرا اچھا بنا ہوا، سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے اب تیسرا وظیفہ، دیکھیں پہلے دوسرا وظیفہ سمجھ لیں، آپ نے یا محمد میری جھولی بھر دے 1 بار ہو گیا، یا محمد میری جھولی بھر دے 2 بار ہو گیا، یا محمد میری جھولی بھر دے 3 بار ہو گیا۔ اللہ والو یہ معجزاتی وظیفہ آپ نے کتنی کوئی بار پڑھنا ہے؟ یا محمد میری جھولی بھر دے، یا محمد میری جھولی بھر دے کو آپ نے 100 بار 100 ٹائم پڑھ لیا، تو اب آپ نے تیسرا معجزاتی وظیفہ جو عمل میں شامل کرنا ہے، اے میرے غریبوں، آپ نے تیسرے نمبر پر جو مجرب ترین وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے، یہ وظیفہ غیبی دولت کا وہ راز ہے، یہ وہ الفاظ ہے، یہ وہ جملہ ہے جو نہ آج سے پہلے آپ نے سنا ہوگا نہ کیا ہوگا۔ یہ میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں، میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اپنی زندگی میں نہ ایسا وظیفہ سنا ہوگا نہ کیا ہوگا، یہ میرا چیلنج ہے۔ میں پوری دنیا کو اس وقت چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں، نہ آپ نے اپنی زندگی میں یہ وظیفہ سنا ہوگا۔ دیکھیں کوئی بھی نہیں بتائے گا، کیوں بتائے گا کوئی؟ کیونکہ اگر آپ پڑھ لیں گے تو جعلی پیروں فقیروں کی چھٹی ہو جائے گی، کون جائے گا پیسے خرچ کر کے جو فری میں کام ہو جائے گا۔ آج اپنے دکھیارے بہن بھائیوں کو وہ راز دوں گا، بڑے لوگوں کو تکلیف ہوگی کہ یہ تو سچے وظیفے بتا رہا ہے، یہ تو وہ راز بتا رہا ہے جو سالوں پرانے ہیں، جو کوئی لاکھوں روپے لے کر بھی نہ بتائے، لیکن آج اپنے کلیجے کا راز اپنے دکھیارے بہن بھائیوں کو بتا کر رہوں گا۔ جس سے جو تکلیفیں ہو، میں دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے یہ کام کروں گا۔ دیکھیں نہ مجھے آپ کا لائک چاہیے، کچھ بھی نہیں چاہیے،
بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، یہ آپ نے وعدہ کرنا ہے اور اپنے غریب بہنوں بھائیوں تک اس ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے۔ اب آپ نے دیکھیں درود شریف بھی پڑھ لیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لیا۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے اے میرے غریبوں آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے پہلا وظیفہ یا اللہ المدد یا اللہ المدد یا اللہ المدد کا 3 بار پڑھا، پھر یا محمد میری جھولی بھر دے، یا محمد میری جھولی بھر دے، یا محمد میری جھولی بھر دے کو آپ نے صرف اور صرف کتنی بار پڑھا؟ 100 بار پڑھا۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر ایک قرآنی وظیفہ پڑھنا ہے جو اس عمل کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گا۔ دیکھیں اگر بورنگ ہو رہی ہے، بور ہو رہے ہو، کچھ بھی ہو رہا ہے، لیکن ہر حال میں سمجھ لو اس عمل کے پڑھتے ہی آج کے آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا۔ صرف 3 بار آپ نے اب یہ تیسرا وظیفہ پڑھنا ہے۔ 3 بار یہ وظیفہ پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا ساری دنیا دیکھے گی۔ آج کے آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا۔ آج تمہارے گھر میں خوشیوں کے ڈھیر لگ جائیں گے۔ آج اگر تمہاری یہ دکھ بھری زندگی خوشیوں میں نہ بدل گئی، رب کعبہ کی قسم یہ میرا گریبان پکڑ لینا۔ دیکھیں اے میرے غریبوں، اب آپ نے تیسرے نمبر پر جو معجزاتی وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے یہ الف لام میم، سکون سے پڑھنا ہے۔ الف لام میم 1 بار ہو گیا، الف لام میم 3 بار ہو گیا، الف لام میم اس طرح آپ نے دیکھا الف لام میم 1 بار ہو گیا، الف لام میم 2 بار ہو گیا، الف لام میم 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یہ تیسرا معجزاتی وظیفہ اللہ والوں کتنی کوئی بار پڑھنا ہے؟ آپ نے یہ تیسرے نمبر والا طاقتور وظیفہ صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ 3 بار یہ وظیفہ پڑھ کر اب آپ نے دیکھیں یہ وظیفے بظاہر تو چھوٹے چھوٹے ہیں، لیکن اگر آپ کو جب آپ لوگ یہ ساری چیزیں ایک جگہ پر بیٹھ کر پڑھیں گے نا، درمیان میں کھڑے مت ہونا۔ دیکھیں نماز کے درمیان کھڑے ہو جاؤ گے پڑھتے ہوئے، نماز کے پڑھتے ہوئے چھوڑ کے جاؤ گے نماز ٹوٹ جائے گی نا، تو عمل کو پڑھتے ہوئے درمیان میں چھوڑ کے جاتے ہو تو عمل بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ پھر دوبارہ شروع سے پڑھا کرو۔ پھر آپ کیا کرتے ہو، اگر مثال کے طور پر نماز آپ پڑھ رہے ہو، 2 رکعتیں پڑھی ہیں آپ نے اور 2 باقی ہیں، اور درمیان میں آپ چلے جاتے ہو تو آ کر کیا جو 2 رکعتیں چھوٹی ہیں وہ پڑھو گے، شروع سے پڑھو گے نا بھائی، نماز ٹوٹ گئی تو اسی طرح عمل بھی اگر بالفرض اگر چھوٹ جائے بیچ میں کوئی چیز تو پھر دوبارہ سے پڑھ لیا کرو۔ یہ نہیں کہ آگے کا حصہ پڑھ لیا۔ تو آپ نے دیکھیں اگر آپ صبح بھی پڑھ لیں، دوپہر بھی پڑھ لیں، شام پڑھ لیں، ایک دن میں 2-3 بار بھی پڑھ لیں تو کوئی حرج نہیں ہے، اور چاہیں تو 1 بار بھی پڑھ لیں۔ یار 1 منٹ دینی ہے بھائیوں، زندگی کی 1 منٹ اور زندگی کی مشکلوں سے چھٹکارا، بس یہ سمجھ لیں، دعائیں دینی ہیں، ایسا عمل ہے۔ اب آپ نے تیسرے نمبر پر الف لام میم کو میرے دوستوں 3 بار پڑھتے ہی وہیں بیٹھے بیٹھے چوتھا اور پھر 5واں عمل کمپلیٹ 1 منٹ میں پڑھ لو گے انشاءاللہ اور زندگی سنور جائے گی۔ اب پہلے آپ نے چوتھے نمبر والا وظیفہ سمجھنا ہے توجہ سے، دھیان سے۔ یہ چوتھے نمبر والا کون سا وظیفہ ہے؟ دیکھیں یہ اللہ پاک کے 2 عظیم نام ہیں، 2 عظیم نام ہیں۔ ایک نام ہے یا لطیفو کا اور ایک نام ہے میرے دوستوں بھائیو بہنوں یا وہابو کا۔ آپ نے ان دونوں ناموں کو اکٹھا ملا کر پڑھنا ہے، دونوں کو اکٹھا ملا کر پڑھنا ہے یا لطیفو، اور ساتھ میں آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ یا لطیفو کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے یا وہابو۔ جب ان دونوں کو اکٹھا ملا کر پڑھتے ہیں نا میرے بھائی میری بہنوں، تو غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جاتی ہیں، غربت اور غریبی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اتنی طاقت ہے اس عمل میں، آپ اندازہ نہیں آپ کو کہ یہ کیا وظیفہ آپ کے ہاتھ لگنے والا ہے۔ اب آپ نے چوتھے نمبر پر یا لطیفو یا وہابو دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا یا لطیفو یا وہابو، یا لطیفو یا وہابو، یا لطیفو یا وہابو۔ آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ یا لطیفو یا وہابو 1 بار ہو گیا، یا لطیفو یا وہابو 2 بار ہو گیا، یا لطیفو یا وہابو 3 بار ہو گیا۔ اللہ والو یہ وظیفہ آپ نے پورے 11 بار پڑھ کر اب آپ نے وہیں بیٹھے 11 بار یہ وظیفہ آپ نے جیسے ہی پڑھ لیا، جیسے ہی 11 بار یہ معجزاتی وظیفہ آپ نے پڑھ لیا، اب آپ نے وہیں بیٹھے عمل کا آخری وظیفہ، اب یہ جو آخری وظیفہ ہے نا میرے بھائیوں میری بہنوں، میں کہتا ہوں میرے پاس اس وظیفے کے متعلق الفاظ نہیں ہیں۔ میں اس وظیفے کی تعریف بیان کرنے لگ جاؤں تو 1000 کروڑ ویڈیو بھی کم پڑ جائے، کیونکہ یہ وہ راز ہے، یہ اللہ پاک کا وہ نام ہے جو جڑ سے مشکل کو دور کرتا ہے۔ یعنی کہ کبھی زندگی کی کوئی مشکل پریشانی ہونا وہ جڑ سے ختم ہوتی ہے اور آئندہ اس سے حفاظت رہتی ہے۔ دیکھیں ساری زندگی کی مشکلات پریشانیوں کو اگر دور کرنا چاہتے ہیں، ساری زندگی کے دکھ تکلیف پریشانیوں کو اگر ایک جھٹکے میں مٹانا چاہتے ہیں، اے میرے غریبوں، آپ نے فوری طور پر
अमल का तीसरे नंबर वाला वजीफ़ा भी पढ़ लिया अलिफ लाम मीम का। फिर चौथा वजीफ़ा या लतीफ़ू या वहाबू का मिलाकर 11 बार पढ़ा। जब ये सारी चीज़ें पढ़ ली, 4 वजीफ़े आपने पढ़ लिए दुरूद शरीफ पढ़कर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ा। या अल्लाहु अल मदद को 3 बार पढ़ा। या मोहम्मद मेरी झोली भर दे को आपने 100 बार पढ़ा। फिर अलिफ लाम मीम को 3 बार पढ़ा। फिर आपने या लतीफ़ू या वहाबू को मिलाकर 11 बार पढ़कर अब आपने वहीं बैठे बैठे, अल्लाह वालों, वहीं बैठे बैठे अल्लाह पाक का एक बड़ा ही प्यारा नाम है जो फ़ौरन से बड़ी मुश्किल को, परेशानी को दूर करता है, बीमारी को दूर करता है, जुल्म को दूर करता है, किराए के मकान से जान छुड़वाता है, अपना ज़ाती मकान फ़ौरन बंदोबस्त हो जाता है, हर तरह की मुश्किल परेशानी का इमरजेंसी तौर पर ख़ात्मा करने वाला इस अमल का आखिरी वजीफ़ा अल्लाह पाक का छोटा सा प्यारा सा नाम है या हल्लल मुश्किलात। एक बार हो गया, फिर दूसरी बार पढ़ें या हल्लल मुश्किलात, तीसरी बार पढ़ें या हल्लल मुश्किलात। इस तरीके से आपने तस्बीह के दानों पर या अपने सीधे हाथ पर जैसे आपको बेहतर लगे 21 बार 21 टाइम ये वजीफ़ा पढ़ें। आखिर में दुरूद शरीफ पढ़कर अल्लाह पाक से हाथ उठाकर झोली फैलाकर जितना हो सके मांगे देखें। इस वीडियो को शेयर करें, अगर दिल माने तो लाइक करें, कमेंट्स में नाम लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाएं ताकि रोज़ाना वीडियोस मिलती रहे।